अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब लोग खैर आफियत से होंगे। आपकी दुआओं और अल्लाह के फजल करम से मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा अमल लेकर आए हैं जिसको आपने ज़िलहज के आखिरी सोमवार यानी कल ज़िलहज का आखिरी सोमवार है, आज के दिन आपने ये अमल कर लेना है। अमल करते ही आपकी ऐसी हाजत पूरी होगी, आपकी वो मुराद पूरी होगी जो आपने सोची भी नहीं होगी। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की ज़ात आपकी हर तरह से मदद फरमाएंगे। अल्लाह ताला की ज़ात आपकी हर ख्वाहिश पूरी करेंगे। बस आपने करना कुछ यूँ है कि आज ज़िलहज के आखिरी सोमवार के दिन आपने ये अमल करना है। अमल किस तरीके से करना है वो सारा तरीका बताऊँगा। उससे पहले मेरी आप सब लोगों से गुजारिश है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को दबा दें और वीडियो को लाइक कर दें। तो नाज़रीन, अभी अमल की जानिब बढ़ते हैं कि अमल का तरीक़ाकार क्या है, किस टाइम करना है, किस तरीके से करना है और इसका तरीक़ाकार क्या है। सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन तो सब कुछ आगे चल के बताऊँगा। अभी हम सब मिलकर एक बार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मिलकर एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं, क्योंकि दुरूद शरीफ की बड़ी बरकतें हैं। एक मैं आपको जो है वो हदीस सुनाता हूँ कि एक मरतबा हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नीचे तशरीफ़ लेकर आए। उन्होंने कहा कि मेरे पास अल्लाह ताला ने मुझे इतनी ताकत दी हुई है कि मैं जो है दुनिया में जितने दरख्त हैं उनके पत्ते गिन सकता हूँ, दुनिया में जितनी रेत है उसके ज़र्रे गिन सकता हूँ, उसके अलावा दुनिया में जितना पानी है उसके कतरे गिन सकता हूँ। तो उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं एक चीज़ सिर्फ नहीं गिन सकता। तो उनसे पूछा गया कि कौन सी चीज़ नहीं गिन सकते। तो आगे से उन्होंने फरमाया कि मैं सिर्फ एक ही चीज़ नहीं गिन सकता, और वो ये है कि जो बंदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मोहम्मद आखिरी नबी रहमतुल लिल आलमीन आका दो जहाँ पर एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ता है, उस पर अल्लाह ताला की ज़ात जितनी रहमतें देते हैं, रहमतें फरमाते हैं, रहमतें नाज़िल फरमाते हैं। तो जितनी रहमतें उन पर नाज़िल होती हैं और जितनी बरकतें उस बंदे पर होती हैं, तो वो मैं बरकतें नहीं गिन सकता, वो मैं रहमतें नहीं गिन सकता कि वो कितनी रहमतें होती हैं। तो नाज़रीन देखें कि इसके कितनी बरकतें हैं, कितनी फजीलतें हैं सिर्फ़ और सिर्फ एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने का। तो अभी मिलकर हम एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो नाज़रीन, अभी हमने मिलकर दुरूद शरीफ पढ़ा। दुरूद शरीफ की बड़ी बरकतें हैं। जिन लोगों ने मेरे साथ मिलकर अभी दुरूद शरीफ पढ़ा उन सब से गुजारिश है कि एक मरतबा कमेंट सेक्शन में डन लिख दें। तो अभी हम अमल की जानिब बढ़ते हैं कि अमल का तरीक़ाकार क्या है। नाज़रीन, अमल कोई मुश्किल नहीं है। इस अमल के करने से अगर आप ज़िंदगी में किसी भी जॉब की तलाश में हैं, यानी कहीं भी आप जॉब हासिल करना चाह रहे हैं, किसी भी जगह पर अच्छी पोस्ट हासिल करना चाह रहे हैं, तो आपको ये जो अमल मैं आज बताने जा रहा हूँ, आपने ये अमल कर लेना है। इंशाअल्लाह आप जिधर भी आप जॉब हासिल करना चाहेंगे, मेरे अल्लाह की ज़ात आपको ज़रूर जॉब वो देंगे और अच्छी पोस्ट आपको इंशाअल्लाह मिलेगी, अगर आपके हक़ में वो बेहतर हुआ। उसके अलावा जो कोई ज़िंदगी में कोई भी शख्स कारोबार कर रहा है, यानी किसी किस्म का कारोबार कर रहा है और उसमें खसारा हो रहा है, नुकसान हो रहा है, जो काम करते हैं यानी वो खसारा बिज़नेस में हो जाता है, तो नाज़रीन आपने ये अमल अगर इस नीयत से कर दिया कि ये जो खसारा है मेरा ये ख़त्म हो जाए, ये जो है मेरा कारोबार जो है प्रॉफिट में हो जाए, तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला आपकी इस काम में भी मदद फरमाएंगे और आपको जो है ये भी काम जो है ये भी पूरा हो जाएगा और आपका कारोबार जो है वो इंशाअल्लाह प्रॉफिट में होगा। तो नाज़रीन, अभी जो है इसके और मैं आपको फ़ायदे बताता हूँ कि इस अमल के और क्या क्या फ़ायदे हैं। इस अमल से आपकी अगर कोई ख्वाहिश है कि मुझे रिज़्क मिल जाए, और जितना रिज़्क आप अल्लाह ताला से मांगेंगे इस अमल के ज़रिए, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की ज़ात आपको जो है रिज़्क अता करेंगे।
جتنا مانگیں گے اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو دیں گے، بس آپ نے سچی توبہ سے یہ مانگنا ہے، اور رزق جتنا آپ مانگیں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو ضرور دے گی۔ تو ناظرین، اس کے علاوہ جو میرے بھائی بہن دولت کی تلاش میں ہیں، جتنی یعنی زندگی میں دولت جتنی ہو کم ہی ہوتی ہے، لیکن اگر آپ دولت کی تلاش میں ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو دولت عطا کرے گی۔ بس آپ نے جس طریقے سے میں آپ کو عمل بتاؤں گا، اگر اس طریقے سے آپ نے یہ عمل کر لیا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو ضرور جو ہے وہ دولت سے نوازیں گی، اور آپ جتنا مانگیں گے اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو عطا کریں گی۔ تو ناظرین، یہ جو وظیفہ ہے کوئی مشکل وظیفہ نہیں ہے، بس آپ نے ذی الحج کا یہ جو ابھی آخری سوموار آ گیا ہے، یہ ذی الحج کا آخری سوموار نہیں ہے بلکہ اس سال کا آخری سوموار ہے۔ ابھی نیا سال شروع ہونے والا ہے، محرم الحرام کی آمد ہے۔ بس آپ نے یہ جس طریقے سے میں آپ کو عمل بتاؤں گا، اگر آپ نے اس طریقے سے کیا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو جو ہے وہ ضرور نوازیں گی۔ بس آپ نے یہ عمل اس طریقے سے کرنا ہے جس طریقے سے میں آپ کو بتاؤں گا۔ ابھی عمل کی جانب بڑھتے ہیں کہ آپ نے عمل کس طریقے سے کرنا ہے۔ ناظرین، عمل کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے کل سوموار یعنی ذی الحج کے آخری سوموار کے دن کوئی نہ کوئی ایک آیت پڑھ لینی ہے۔ آیت کس طریقے سے پڑھنی ہے وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ ناظرین، آیت کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ نے یعنی آیت جو ہے وہ سلام قولا من رب الرحیم کی آیت ہے۔ اس آیت کو کس طریقے سے پڑھنا ہے، یعنی آپ نے ناظرین سب سے پہلے دن میں کل ایک نماز ضرور پڑھ لینی ہے، چاہے وہ فجر ہو، ظہر ہو، عصر ہو، مغرب ہو، عشاء ہو۔ ان پانچوں نمازوں میں سے ایک نماز کے بعد وظیفہ کرنا ہے، یعنی نماز کے بعد وظیفہ کرنا ہے۔ نماز ویسے آپ ساری پڑھا کریں، اس کی بڑی برکتیں ہوتی ہیں، نماز کے بڑے فائدے ہیں، ذہنی بھی، جسمانی بھی، روحانی بھی، ان کے بڑے فائدے ہیں۔ آپ نماز 5 وقت کی نماز کے پابند ہو جائیں۔ تو ابھی عمل کا طریقہ کار بتا رہا تھا کہ آپ نے عمل کس طریقے سے کرنا ہے۔ ناظرین، عمل کا طریقہ کار یہ تھا کہ ناظرین آپ نے جو ہے سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے ایک نماز پڑھ لینی۔ ایک نماز پڑھنے کے بعد ناظرین آپ نے نماز پڑھنے کے بعد یہ عمل شروع کرنا ہے۔ ایک نماز پڑھنے کے بعد آپ نے ایک گلاس پانی لے لینا ہے۔ ایک گلاس پانی لینے کے بعد ناظرین آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ناظرین گلاس پانی لینے کے بعد آپ نے وہ سامنے رکھ لینا ہے، یعنی پوری نماز پڑھنے کے بعد وہ گلاس پانی کا لینا ہے۔ گلاس پانی کا لے لیا، پھر آپ نے ناظرین پوری جو ہے نماز پڑھی ہوئی ہے، پھر آپ نے وضو کی حالت میں یہ عمل کرنا ہے۔ گلاس پانی کے اوپر یہ عمل کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد ناظرین آپ نے 3 مرتبہ درود شریف، درود ابراہیمی 3 مرتبہ پڑھنا ہے، جو ابھی ہم نے پڑھا تھا نماز والا درود شریف۔ وہ پڑھنے کے بعد ناظرین آپ نے ایک آیت سلام قولا من رب الرحیم، یہ قرآن مجید کے دل، سورہ یاسین کا بھی دل ہے، دلوں کے دل کی یہ آیت ہے۔ اس کو آپ نے 33 مرتبہ آپ نے پانی کے اوپر پڑھ کر پھونک مارنی ہے۔ پھر آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، آخر میں 3 مرتبہ بھی وہی درود ابراہیمی پڑھیں گے۔ پڑھنے کے بعد آپ نے ناظرین اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ پھیلا دینے ہیں، اللہ تعالیٰ سے گزارش کرنی ہے کہ یا اللہ جی میں تیرا بندہ ہوں، تو میرا رب ہے۔ یا اللہ جی میری آپ سے گزارش ہے کہ یا اللہ جی میری ہر حاجت، میری ہر مراد، اور میری خاص کر کے یہ مراد، یعنی جو آپ کے ذہن میں ہوگا، آپ کا جو مقصد ہوگا کہ اگر آپ کو رزق چاہیے تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے کہنا ہے کہ یا اللہ جی مجھے رزق عطا کر دیں۔ اگر آپ کی کوئی حاجت ہے تو وہ حاجت اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کرنی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے کہنا ہے یا اللہ جی یہ میری حاجت ہے، یا اللہ جی یہ میری پوری فرما دے۔ آپ پہلے ہی بھی میری پوری فرماتے آئے ہیں، اور آج بھی مجھے یقین ہے کہ آپ ہی پوری کریں گے، اور انشاءاللہ میری یہ دعا قبول ہوگی۔ جب آپ اس پختہ یقین اور پختہ ایمان سے دعا مانگیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کی دعا قبول فرمائیں گے، اور انشاءاللہ آپ کو اس عمل سے فائدہ بھی ہوگا۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، اس سے آپ کی تمام حاجتیں، اگر آپ کی رزق والی حاجت ہے تو رزق والی حاجت پوری ہو جائے گی، اگر آپ کو جو ہے کوئی بھی مراد ہے زندگی میں تو وہ پوری ہو جائے گی۔ بس آپ نے یہ عمل جس طریقے سے میں نے بتایا، آپ نے وہ عمل اس طریقے سے ہی کرنا ہے۔ تو ناظرین آج کی ویڈیو سے اجازت چاہتا ہوں۔